अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं चैनल हुसैन इकबाल। नाजरीन है, आज भी दुराने रत निकाह केस की समाअत चलती रही, बड़ी दिलचस्प समाअत थी और कुछ मखसूस लोगों ने बड़े बयान भी दिए हैं। जिस तरह से ओन चौधरी ने आज जो है बड़ी गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि लिबादे में बैठी हुई है ये औरत और इस लिबादे के नाम पर ही जो है वो मुल्क के फैसले होते रहे। उन्होंने ये भी कहा कि पीरों के नाम पर, मौकलों के नाम पर मुल्क चलाते रहे, तो आप क्या मैसेज दे रहे हैं कि मुल्क को आप इन चीज़ों पे चलाते रहे। तो इस तरह की बड़ी घटिया किस्म की गुफ्तगू सामने आई और एक पर्सनल किसी के मामले को जिस तरह से मुल्क में इंटरनेशनली इस तरह से उछाला जा रहा है और लोग देख रहे हैं क्या तासुर जा रहा है, क्या असर पड़ रहा है पाकिस्तान की साख को। तो हुसैन इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं। हुसैन साहब, ये समाअत कल भी चलती रही, आज भी चली है, किस तरह से देख रहे हैं पूरी समाअत को? क्या अहवाल रहा आज समाअत में और कहाँ लेके जाएंगे ये इस फैसले को? समाअत तो अभी जारी है और ये चलती रहेगी। ठंड नहीं पड़ रही ना कहीं पे, सांसें उखड़ रही हैं बेसिकली इस वजह से कि इंतखाबात करीब आ रहे हैं और मैनेज नहीं हो रहे। आज आपने जो ओन चौधरी साहब की गुफ्तगू की बात की, उस पे मैं सिर्फ यही कहूंगा कि ये वो लोग हैं जिनको इमरान खान के साथ जुड़ने से पहले कोई जानता नहीं था। ओन चौधरी साहब वो है जो खान साहब के जो साथ लेकर उनकी एज अ सेक्रेटरी चीजें लेकर चलते थे, उनको कहीं पे पानी पिला दिया और सफर में उनके साथ उनकी बहुत सी इस तरह की तस्वीरें वायरल भी हैं। और जहांगीर खान तरीन साहब हैं जो जिस पार्टी से हैं अब ओन चौधरी साहब, वो भी इमरान खान के साथ किस तरह जुड़े रहे और अपने मफादात जो है वो पूरे करवाते रहे इमरान खान से। और जब बात आई एहतसाब की तो उस वक्त इमरान खान का इन्होंने साथ छोड़ा और ये मामला तो सब ने देखे हैं। तो ओन चौधरी साहब की इस गुफ्तगू का तो है वो कोई इम्पैक्ट मेरा नहीं ख्याल के पड़ता है। लोग जानते हैं कि ये कौन से हथकंडे इस्तेमाल हो रहे हैं। अब मामला कुछ इस तरह के हैं कि ठंड इस वजह से नहीं पड़ रही है अमन के आपने सियासतदानों से, वकला से और जो दूसरे लोग हैं, आम अवाम है जिन्होंने एहतजाज किया या जो सड़कों पे निकले, उनको नोटिस जारी किए, उनकी गिरफ्तारियां हुई। तो ये मामला बड़ी देर से देखे जा रहे हैं, लेकिन इन मामलों के बावजूद ठंड अभी तक भी नहीं पड़ी। तो अब इमरान खान साहब पे खुद सजाएं उनको दी गई कि कहीं ना कहीं इमरान खान टूट जाए। उसके बाद उनको मजीद तकलीफ पहुंचाने के लिए उनकी अहलिया को अंदर साथ डाला। और नजम सेठी साहब कल अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए, अगर नजम सेठी जैसा बंदा ये कहता है कि मुझे समझ नहीं आ रही कि इस केस में बुशरा तोशाखाना केस में जो डायरेक्ट वजीर आजम के साथ ताल्लुक है, वजीर आजम की अहलिया का हिसाब आप कैसे ले सकते हैं कि आप वजीर आजम से पूछें, आप वजीर आजम को सजा दें। आप अगर कुछ उसमें मामला गलत हुआ भी है तो वो वजीर आजम तक रहे, तो उसकी अहलिया को अंदर आप कैसे इन्वॉल्व कर लेते हैं? क्या वो भी वजीर आजम थी उस वक्त? नहीं थी। तो नजम सेठी जैसा बंदा अगर अपने प्रोग्राम में इस तरह की बात करे तो आप खुद देखें कि जो बुशरा बीबी को अगर इन्वॉल्व किया के अंदर, तो वो सिर्फ इसी वजह से किया जा रहा है कि इमरान खान को किसी तरह तोड़ा जाए। अब इसके बाद एक और खबर आज आपने भी सुनी होगी कि ये जो नोटिस वाला मामला है, अब बात इमरान खान से, उनके साथियों से, उनकी अहलिया से होती हुई अब उनके घर के बाकी जो अफराद हैं उन पर आनी शुरू हो गई है। और आज FIA ने एक नोटिस जारी किया है अलीमा खान को। अलीमा खान क्योंकि बोलती बहुत है, हालांकि उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। साइफर केस में अलीमा खान ने चीफ जस्टिस से इल्तिजा की थी और अल्लाह का वास्ता देकर ये बात की थी कि जनाब आप नोटिस लें, और उन्होंने ये कहा था मेरा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। हालांकि तासुर ये दिया गया कि जनाब बड़ी लड़ाई हो रही है। जब इंट्रा पार्टी वाला मामला आए, जब मिनिस्टर गौर साहब को चेयरमैन PTI बनाया गया, तो उस वक्त भी मीडिया पर ये एक हाइप क्रिएट की गई, ये खबरें बनाई गई कि जनाब अंदर घर में लड़ाई हो गई है, जो अलीमा खान है वो चाहती हैं वो चेयरमैन बन जाए और बुशरा बीबी चाहती हैं कि वो चेयरमैन बन जाए। तो इमरान खान साहब ने उनको भी एक्सपोज किया। उस टाइम उन्होंने मिनिस्टर गौर साहब को, जो एक पार्टी के वर्कर थे, कारकुन थे, उनको उन्होंने जो चेयरमैन PTI बनाया। तो मामला वहां से भी टूटे। अब जो FIA का साइबर विंग है, उन्होंने अलीमा खानम को ये नोटिस भेजा कि जनाब आपने लोगों में इंतशार फैलाया है और इंफॉर्मेशन के जरिए जो है वो मुल्क को बड़ा नुकसान दिया है। और अहम बात इसमें अमन ये है कि मोस्टली इस तरह के जो केसेस होते हैं ना, उसमें कोई ना कोई मुद्दई जो होता है वो कोई आम शहरी, मुअज़्ज़ज़ शहरी का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन इस केस में जो मुद्दई है वो भी स्टेट है, स्टेट मुद्दई है इसमें।
اور کسی ایک شخص کی مدعیت میں یہ کیس نہیں آیا, یہ نوٹس جاری نہیں کیا گیا, اور اس نوٹس کے اندر یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اگر کل تک علیمہ خانم جو ہیں وہ آ کے جواب نہیں دیتی تو اس کا مطلب ہے ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے اور ان کو بھی سزا دی جائے گی. صحیح. اچھا حسین صاحب, سب سے پہلے جو ہے وہ ہم نے دیکھا کل توشہ خانہ کیس میں بھی سزا ہوئی, اس سے پہلے بھی جو کیس تھا اس میں بھی سزا ہوئی عمران خان صاحب کو, سائفر کیس میں بھی سزا سنائی گئی, توشہ خانہ کیس میں بھی سزا سنائی گئی, اور اب ان قریب ہے کہ شاید یہ نکاح عدت کیس میں بھی کوئی نہ کوئی فیصلہ سامنے آئے گا اور سزا سنائی گئی. اس وقت بھی عمران خان صاحب کا جو حوصلہ تھا وہ نہیں ٹوٹا, ان کے چہرے پر جو مسکراہٹ تھی اس نے لاکھوں کروڑوں عوام کے جو ہے وہ دل اور مضبوط کر دیے, اور ان کو دیکھ کے ایسا نہیں لگا کہ وہ دل برداشتہ ہو گئے یا وہ ہمت ہار گئے یا وہ ٹوٹ گئے. تو کیا دیکھ رہے ہیں, اگر یہ عدت نکاح کیس میں بھی جو ہے وہ سزا سامنے آتی ہے تو کیا اس سے عمران خان صاحب پر کوئی فرق پڑے گا یا ان کے عزم پر کوئی فرق پڑے گا, یا وہ اسٹل اسی طرح سے مضبوط رہیں گے؟ امن دیکھیں, عمران خان صاحب واضح یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جناب فیصلے لکھے ہوئے آ رہے ہیں, کٹ پتلیاں ان کے بس کی بات نہیں ہے, اور سارے معاملات صرف عمران خان کو توڑنے کے لیے کی جا رہے ہیں اور ڈیل کی باتیں کی جا رہی ہیں. آپ نے اس دن بشرا بی بی کی گفتگو سنی, اس میں انہوں نے بھی یہ بات کی کہ مجھے بار بار کہا جا رہا تھا کہ عمران خان سے جو ہے وہ ڈیل کی بات کریں, اور میں نے ان کو کہا جی میرے سے نہیں, آپ ڈائریکٹ خان صاحب سے بات کر لیں جا کے, میں جیل جاتی ہوں, میں بھول جاتی ہوں. اور خان صاحب بات کرنے کو تیار ہیں, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب سوائے صاف شفاف انتخابات کے میری کوئی ڈیل نہیں ہے, صرف جو شفاف انتخابات کروا دیں وہی ہماری بات ہے اور اسی پر بات ہوگی, اس کے علاوہ جو ہے وہ کوئی بات نہیں ہوگی. اب آپ یہ ساری معاملہ چل کیوں رہے ہیں, کسی کو خوش کرنے کے لیے چل رہے ہیں نا, کچھ تو گڑبڑ ہے. میں آپ کو ایک اور خبر دیتا ہوں. خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب, جیسے بھی آپ سب جانتے ہیں کہ وہ کسی بھی عوامی عہدے پہ نہیں ہے, لیکن ایک بیوروکریسی کا بڑا افسر, کوئی چیف ہوگا, ٹھیک ہے. خبر یہ ہے کہ وہ جاتی عمرہ پیش ہوئے ہیں نواز شریف صاحب کے سامنے. اب بندہ یہ پوچھے کہ آپ کا ایک سرکاری افسر, ایک بیوروکریٹ کس حیثیت میں جا کے نواز شریف کے سامنے پیش ہوتا ہے, اور نواز شریف صاحب اس کو آرڈر کیا کرتے ہیں کہ جناب جو ہم نے آگے رمضان پیکج کی تیاری کرنی ہے, رمضان پیکج بنانا ہے, تو اس کی جا کے آپ تیاریاں کریں. مطلب اتنا کانفیڈنس دے دیا گیا ہے کہ ابھی سے بیوروکریسی کے جو سینئر افسران ہیں وہ جاتی عمرہ میں ان کی حاضریاں لگنی شروع ہو گئی ہیں, اور نواز شریف صاحب کو وہ کانفیڈنس دے دیا گیا ہے کہ جناب آپ جو ہے وہ ان سے جو کام آپ نے بعد میں لینے ہیں تو وہ ان سے ابھی سے ڈسکس کر لیں. اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, یہ مذاق ہے ایک عوام کا بھی اور اس ملک کا بھی, کہ ایک بندہ کسی عوامی عہدے پہ نہیں ہے اور وہ اب سے 1 ماہ قبل جو ہے وہ اشتہاری ملزم تھا اور ملک سے بھاگا ہوا تھا, اور اس وقت وہ آپ کو بیوروکریسی کو کنٹرول کر رہا. اور یہ ہمارے لیے بحثیت قوم ایک بہت شرم کی بات ہے کہ ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے, ہماری جو اسٹیٹ ہے وہ کس طرف جا رہی ہے. ہمارے ملک میں نظام ہی موجود نہیں ہے, اگر ہم کسی کو منتخب نہیں کر پا رہے تو ملک کس طرح سے چلے گا. آج ایک اور بڑی خبر ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشنز ہونے جا رہے تھے 5 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کے, جو ملتوی کر دیے گئے ہیں, اور وجہ یہ سامنے آئی ہے کہ یہ آگے الیکشنز پر اثر انداز ہو سکتے ہیں, تو اس لیے ان کو ملتوی کیا گیا ہے. اس بات میں کتنی صداقت ہے اور اندرونی اس کی کیا فیکٹس ہیں؟ یہ تقریباً 1 ہفتہ پہلے میں نے اس پہ ویڈیو کی تھی کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس میں یہ تضاد چل رہا ہے, 2 فیصلے ہیں کہ انٹرا پارٹی انتخابات کروائے جائیں یا نہ کروائے جائیں. اور اس ویڈیو میں یہ کہا تھا کہ اب یہ دیکھنا ہے کہ کون سا جو لوگ ہیں جو چاہتے ہیں ان کا فیصلہ مانا جائے گا, جو چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو, اور وہ لوگ جو نہیں چاہتے کہ الیکشن ہو. پھر اس پہ کافی دیر پارٹی کے اندر بات چیت ہوتی رہی, اور کل یہ خبر آئی کہ جناب الیکشن جو ہے انٹرا پارٹی کے وہ 5 فروری کو کروا دیے جائیں گے. لیکن اب عمران خان صاحب نے اس پہ ہدایت جاری کی ہیں اپنی پارٹیز کو کہ ووٹر کا دھیان نہ بدلیں, امیدواروں کا دھیان نہ بدلیں, اور اس وقت جو فوکس ہے وہ صرف جنرل الیکشن ان پہ ہوگا. باقی پارٹی کو کیسے سنبھالنا ہے یا کیا چلانا ہے وہ انتخابات کے بعد کی بات ہے. پہلا مارکہ بھی یہی ہے جس کو ساتھ کرنا ضروری ہے, وہ جنرل الیکشن. بالکل, پی ٹی آئی کا جو پہلا مارکہ ہے, جو پہلا فوکس ہے, وہ جنرل الیکشنز ہیں جو 8 فروری 2024 کو ہونے جا رہے ہیں. تو ناظرین اسی بات کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. دیکھتے رہیے ہمارا چینل حسین اقبال.